वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक जानिब बिजली की कीमतों में बहुत बड़ा रिलीफ का ऐलान किया है, लेकिन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान नहीं किया। ना आपने बिजली में रिलीफ दिया, ना पेट्रोल का रिलीफ लोग आवाम को ट्रांसफर कर रहे हैं। आप तो सिर्फ दिहाड़ी लगा रहे हैं, 18 से 60 रुपए करके 7 रुपए कम करके तमगा ले रहे हैं। ये तो आपने कौम को बेवकूफ बनाया, कहते हैं ना कौम को मामू बनाया, ये कौम को मामू बना दिया उन्होंने। हर चीज़ पे टैक्स लगा रहे हैं, ऊपर से पेट्रोल से लेके आप हर चीज़ में लोग, इवन बिजली के बिल में टीवी का बिल, उसके टीवी सेट का भी टैक्स है। इंसाफ का ये निज़ाम है। आप बाहर देखें माल रोड पे जो पैरामेडिक स्टाफ बैठा हुआ है, तो हम कोई चीज़ पब्लिक को देने को तैयार नहीं, सिर्फ रोकने को तैयार हैं। वहाँ पे हमें 7 रुपए का कह दें, यहाँ से 10 से 12 रुपए फी लीटर के हिसाब से ये पैसे कमा रहे हैं। जो पेट्रोल से पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, ये अपनी जेबें भी पा रहे हैं। जो लॉलीपॉप दिया है सब्सिडी के तौर पर पैसे उधर दे दिए और बाकी अपनी जेबों में डाल दिए। आज माल रोड कितने दिनों से बंद है किसी के दिल में दर्द? बुनियादी तौर पे ये अवाम दुश्मन हुकूमत है। पीपल्स पार्टी 6 कैनाल्स की बात कर रही है, ऑर्डिनेंस पे साइन किसने की है? कारीगरी चालाकी आप पाकिस्तान के अवाम समझ चुके हैं। आप बेइज्जत हो रहे हैं, इस सिस्टम को भी बेइज्जत कर रहे हैं। बेहतर है कि अवाम का हक अवाम को दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वासिफ पॉलिटिक्स साथ मैं हूँ आपका मेज़बान एहसन मुबीन। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत में कमी ना करने का फैसला किया गया। आज हम पंजाब असम्बली में मौजूद हैं। आइए अरकान असम्बली से गुफ्तगू करते हैं और उनसे उनकी राय जानते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक जानिब बिजली की कीमतों में बहुत बड़ा रिलीफ का ऐलान किया, लेकिन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान नहीं किया, जबकि आलमी मंडी में मुसलसल उनकी कीमतों में कमी हो रही है। सर मुझे तो आपको समझ है बिजली में कहाँ रिलीफ मिला है। 2023 में 18 रुपये यूनिट था, अब 60 रुपये यूनिट है। 18 से 60 रुपये करके 7 रुपये कम करके तमगा ले रहे हैं। ये तो कुछ भी कम नहीं है। ये तो आपने कौम को बेवकूफ़ बनाया, कहते हैं ना कौम को मामू बनाया, ये कौम को मामू बना दिया उन्होंने। और जहाँ तक पेट्रोल की बात, आलमी मंडी में जो पेट्रोल की वैल्यू है उस हिसाब से अगर आप डॉलर के हिसाब से लगाएं तो 150 बनती है। आप तो सारा पैसा खाए करप्शन में लगा रहे हैं। आप उस काम को किस काम का इस्तेमाल करें? ना आपने बिजली में रिलीफ दिया, ना पेट्रोल का रिलीफ लोग आवाम को ट्रांसफर कर रहे हैं। आप तो सिर्फ दिहाड़ी लगा रहे हैं, क्योंकि फॉर्म 47 से आवाम के वोटर्स आए होते तो आप कौम के बारे में सोचते हमने इलेक्शन लड़ना है। आपको पता है किस तरह जीत के आए, आगे भी आपने ऐसे ख्वाब देखा हुआ है, कौम का आप सोचते नहीं है। सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून दोनों इत्तेहादी जमातें हैं, लेकिन पानी के मसले पे, नहरों पे को लेके दोनों आमने सामने। आपको नहीं लगता एक कौमी लीडर की कमी महसूस हो रही है? सर मजेदार काम है, बाप साइन करता है, बेटा वो करता है। देखे ना कौम को किस तरह बेवकूफ़ बनाया, फिर कौम को मामू बना रहे हैं। ये लोग सारे कहते हैं ना अली बाबा 40 चोर, ये वाला वो साहब है कि अब बाबा जी साइन करते हैं, ओके कर देते हैं, बेटा कहता है जी वो रेट बढ़ा रहे हैं, और कुछ नहीं है। इन्होंने डे 1 से कभी कौमी खिदमत नहीं की, अपने केसेस क्लियर करवाते हैं, करप्शन करते हैं, कौम को बेवकूफ़ बना के फिर आ जाते हैं। इनका लिंक है ही नहीं कौम से। लीडर की जरूरत है बिल्कुल, जैसे खान साहब हैं, खान साहब बात करते हैं, विजन है, कौम उनके साथ खड़ी है, कौम उसी खातिर कुर्बानियाँ दे रही है। वो पहला लीडर है जो 600 दिन से जेल के अंदर बैठा हुआ है और एक दिन बीमार नहीं हुआ, एक दिन की शुगर लो नहीं हुई, एक दिन सर में दर्द नहीं हुई। और ये तो 2 दिन काटते हैं, हॉस्पिटल में पड़ जाते हैं, पूरी पूरी बॉडी खराब होती है, फिर रिपोर्टें आती है, अगले हफ्ते ऊपर चला जाएगा। सर, ये आपने इमरान खान साहब की बात की, कौमी लीडर हैं, हुकूमत और अवाम उनकी तरफ देख रही है। क्या लगता है पीटीआई हमारे कैमरे के थ्रू हमारे नाज़रीन को क्या खुशखबरी सुना चाहेंगे? इमरान खान की कब तक वापसी मुमकिन हो? सर देखिए, हमें तो पूरी उम्मीद है खान साहब के। इन्होंने जो हाल किया हुआ है, फिर भी हमें अल्लाह के ऊपर पूरा यकीन है और उस पर जो बड़ी कोर्ट्स उस पर पूरा यकीन है कि खान साहब इंशाल्लाह कोर्ट के थ्रू क्लियर होकर वापस आएंगे इंशाल्लाह। एक तो जी पिछले 3 माह से रेगुलरली इंटरनेशनल मार्केट में बैरल की प्राइस कम आ रही है, उसी को रोक के फिर बिजली की प्राइस कम कर रहे हैं। अगर उसका तनासब भी देखें तो 30% लोगों को उसकी भी सब्सिडी कम दे रहे हैं। बदकिस्मती है जी कि आप हर चीज़ पे टैक्स लगा रहे हैं, ऊपर से पेट्रोल से लेके आप हर चीज़ में लोग, इवन बिजली के बिल में टीवी का बिल, उसके टीवी सेट का भी टैक्स है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब सब्सिडी देने की बारी आती है तो हम ना सेहत पे दे सकते हैं, ना तालीम पे, ना इंसाफ का ये निज़ाम है। आप बाहर देखें माल रोड पे जो पैरामेडिक स्टाफ बैठा हुआ है, तो हम कोई चीज़ पब्लिक को देने को तैयार नहीं, सिर्फ रोकने को तैयार हैं। सर, पंजाब और सिंध को दोनों जो इत्तेहादी हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, पानी की और नहरों को लेके आमने सामने नजर आते हैं। आपको नहीं लगता इस मौके पर एक कौमी लीडर की कमी महसूस हो रही है पाकिस्तान को? लेकिन जी एक तो ये सारा वो कहते हैं ना फेक सा ड्रामा है, दोनों की आपस में अरेंजमेंट्स हैं, वरना पीपल्स पार्टी वॉकआउट कर जाए गवर्नमेंट से। सारे मेहनत ओहदे भी रखे हुए हैं और साथ प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। आप दोनों साइड पे ये अब पॉलिटिकल आईक्यू इस मुल्क का बड़ा बदल गया हुआ है। आप लोगों को बेवकूफ़ ना समझें और ना सिंध के लोग ये मानने को तैयार हैं।
اور میرے ہمیں پیپلز پارٹی نے اور ڈیلے کیا تو پیپلز پارٹی ول بیکم اے کاف لیگ. پرائم منسٹر نے پیٹرولیم منصوبات پر جو کمی کا اعلان کیا، اس کی جو اصل وجہ ہے، جو انہوں نے چند دن پہلے پورے سوشل میڈیا پہ اور پوری دنیا کو بٹھا کہا کہ ہم نے بجلی سستی کر دی. جو 15 اپریل کو جو ریٹ پٹرول اور ڈیزل کے کم ہونے تھے وہ 10 سے 12 روپے ہونے تھے. انہوں نے وہ پیسہ جو اکٹھا کر کے وہ سبسڈی دے دی ہے، جو انہوں نے ریلیف دیا ہے بجلی میں، اور یہ وہاں پہ ہمیں 7 روپے کا کہہ دیں، یہاں سے 10 سے 12 روپے فی لیٹر کے حساب سے یہ پیسے کما رہے ہیں. اور پورا جو وفاق کی حکومت ہے اور یہ پنجاب خاص طور پر یہ سارے اور سارے پٹرول کی قیمت پہ چاہ رہے ہیں. جو پٹرول سے پیسہ اکٹھا کر رہے ہیں یہ اپنی جیبیں بھی بھر رہے ہیں، اور وہ ہمیں انہوں نے جو لولی پاپ دیا ہے وابڈا میں، جو انہوں نے 7 روپے کا فی یونٹ پہ دیا، وہ اس پہ سبسڈی کے طور پر پیسے ادھر دے دیے اور باقی اپنی جیبوں میں ڈالی. سر دونوں اتحادی جماعتیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، دونوں پانی کے مسئلے پہ، نہروں کو لے کے آمنے سامنے نظر آتی ہیں. آپ کو نہیں لگتا ایک قومی لیڈر کی پاکستان کمی محسوس کر رہا ہے؟ میرے بھائی، میرا خیال ہے کہ وہ نورا کشتی کر رہے ہیں. سب سے پہلے جب پیپلز پارٹی نے وہ ان کے صدر زرداری صاحب نے اس بل پہ دستخط کیے، اس وقت وہ سویا ہوا تھا. اسے نہیں پتا کہ میرے جو سندھ کا پانی اس میں ڈاکہ ڈال رہا. یہ صرف اور صرف نورا کشتی کر رہے ہیں، اور جو ان کی گرتی ہوئی ساکھ ہے پیپلز پارٹی کو، وہ اس کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ کیا یہ فیصلہ حکومت پاکستان کا ہے؟ کیونکہ ایک رات پہلے پرائم منسٹر نے کچھ اور کہا تھا اور اگلے دن جو ہے وہ فیصلہ کچھ اور آتا ہے. یہ حکومت پتہ نہیں عوام کو اس مہنگائی کے اس دلدل سے کیوں نہیں نکالنا چاہ رہی. بلوچستان کے لیے کریں، ہم سارے حاضر ہیں اس کے لیے، مگر یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ریلیف باقی پاکستان کو بھی ملنا چاہیے. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ جہاں انٹرنیشنل پرائسز آئل کی آئی ہوئی ہیں اس ٹائم پہ، وہاں پہ پاکستانیوں کا تو بہت زیادہ حق بنتا ہے، جو ان کا حال ہوا ہے پہلے، کہ ان کو کچھ نہ کچھ ریلیف ملے. اور ہر چیز کی پرائس جو ہے وہ ڈائریکٹلی افیکٹڈ ہے پیٹرولیم پرائسز سے. تو یہ کوئی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. مطلب 76 روپے سے اوپر آپ نے وہ اپنا کر دیا ہے پیٹرولیم لیوی ایسا ٹیکس جو ہے، تو دیٹ میکس نو سینس. بالکل یہ خالی پنجاب اور سندھ کے پانی کے ایشو پہ نہیں، آپ کے پی بلوچستان کے اندر جو ایشوز ہیں وہاں پہ بھی آپ کو ایک نیشنل لیڈر کی کمی ہے اس ٹائم پہ. اور انفارچونیٹلی جو ایک ہی نیشنل لیڈر ہے اس کو آپ نے جیل میں رکھا ہے، اور آپ ڈنڈے سے صحیح کرنا چاہ رہے ہیں. ڈنڈے سے یہ صحیح نہیں ہونا. پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. یہ کاریگری کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. یہ نااہل لوگ ہیں، ان کا عوام کا کوئی درد نہیں ہے. عوام کا درد ہوتا تو یا 10 دن سے لوگ باہر بیٹھے ہوئے، کوئی گیا وہاں سے ان سے ملاقات کرنے؟ آج مال روڈ کتنے دنوں سے بند ہے کسی کے دل میں درد ہے؟ آپ کے دل میں درد کہ آپ نے فیز 1 اور فیز 2 میں تقریباً 43,000 جو ٹیچرز ہیں ان کو لے آف کر دیا ہے کسی کے درد؟ جو ری ویمپنگ آپ کر رہے ہیں اس وقت ہیلتھ سسٹم کی، ہے کوئی آپ کے درد؟ اگر مجبوریاں ہیں حکومت کی تو اس کا کوئی طریقہ کار ہوتا ہے. اٹ از ورس دین ڈکٹیٹرشپ جو اس وقت یہ کر رہے ہیں. اس طرح تو میں نے کسی جس کو آپ سو کالڈ فلانا ڈکٹیٹر تو فلانا ڈکٹیٹر، وہی لوگوں کی بات سنتے تھے. کون گیا یہاں سے ان سے بات کرنے کے لیے؟ کون گیا اپنا مدعا ان کے سامنے بیان کرنے کے لیے؟ آپ نے کل جو پالیسی سٹیٹمنٹ انہوں نے گندم کے اوپر دی ہے، جو پارلیمانی سیکرٹری اور وزیر صاحب تھے، آپ نے ان کے حالات دیکھے تھے؟ ان کو یہی نہیں پتا کہ اس پیپر میں اندر لکھا ہوا کیا ہے. وہ کبھی ٹریکٹر پہ چلے جاتے تھے، کبھی کہیں پہ چلے جاتے تھے. جو ایشو تھا اس کے اوپر تو آ ہی نہیں رہے، بیکاز یہ نااہل لوگ ہیں، ان کا عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ اس سے اور بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کہتے ہیں جی میں نے وہ جو ہے وہ پیسے جو ہے وہاں پہ لگانے، اور آپ جان بوجھ کے اس وقت کیونکہ بلوچستان آلریڈی ٹرمائل میں ہے، آپ نے اس کو ایک سافٹ بنا، اس کو ایک ٹارگٹ رکھ کے، اس کو ایک شیلٹر رکھ کے آپ عوام کے جذبات کے ساتھ کھیل رہے ہیں. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ یہ بنیادی طور پہ یہ عوام دشمن حکومت ہے. مجھے صرف یہ بتائیں، جو پیپلز پارٹی 6 کنالز کی بات کر رہی ہے، 6 کنالز کی بات کر رہی ہے، کیا ان میں یہ کنال موجود ہیں؟ آرڈیننس پہ سائن کس نے کی ہیں؟ اس لیوی کو کرنے کے لیے کوئی آرڈیننس آ رہا ہے یا آیا ہے؟ آ چکا ہے. اس کو سائن کس نے کیے ہیں؟ پریزیڈنٹ. یہ کیا ڈرامہ بازی ہے؟ تو پھر ڈرامہ کس کے ساتھ لگایا ہوا ہے؟ آپ یہ ایسے ہی ہے جیسے محسن نقوی صاحب کہیں کہ اس نے چیئرمین پی سی بی کو بلا کے بڑی سرزنش کی ہے، اور وہ آج جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں چیئرمین پی سی بی کے خلاف. کیا یہ عوام نہیں سمجھتی؟ آئی کین ایشور یو، وہ سامنے جو بندہ بیٹھا آپ اس سے پوچھ لیں، مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ یہ کاریگری چالاکی آپ پاکستان کے عوام سمجھ چکے ہیں. یہ مت کریں. آپ بے عزت ہو رہے ہیں، اس سسٹم کو بھی بے عزت کر رہے ہیں. بہتر ہے کہ عوام کا حق عوام کو دیں.